एक के बाद चोलिस्तान में सोने के जो बड़े ज़खायर हैं कई हजार एकड़ पर दरियाफ्त कर लिए गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप दुरुस्त सुन रहे हैं कि मेरे पसे मंजर में आप ये जो रेतला इलाका देख रहे हैं, आने वाले टाइम में यहाँ से सोना निकाला जाएगा। यहाँ से सोना कैसे निकलेगा, इसकी क्या डिटेल्स है, आइए आपको बताते हैं। ये वो ट्रैक्टर है कि जिसे चलाने के लिए आपको ट्रैक्टर सीखने की कोई भी जरूरत नहीं है। ऑटो पायलट पे ये चलते हैं, जिस तरह आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर खड़ा भी हो गया हूँ। ना मेरे पाँव इसे कंट्रोल कर रहे हैं और ना ही मेरे हाथ कंट्रोल कर रहे हैं। पाक फौज ने जीपीआई का प्रोजेक्ट अनाउंस किया कि चोलिस्तान को नखलिस्तान बनाया जाएगा, कि चोलिस्तान जो है अब उसकी जो जमीन है रेत में से सोना निकाला जाएगा। तो उसी के लिए ये ट्रैक्टर चाइना से इंपोर्ट किए गए हैं जो कि यहाँ पर काम कर रहे हैं। इसके आने के बाद ऑटो पायलट की मदद से जितने भी किसानों के मसाइल थे कि एक तो आप इस पर सैटेलाइट से इसे कनेक्ट करें, इसका जो ऑपरेटर है रिमोट बेस्ड सिस्टम है वो बाहर पड़ा होगा, ये सैटेलाइट के थ्रू ऑपरेट होगा, खुद ब खुद काम करेगा। जो इसकी लाइनें होगी बिल्कुल सीधी होगी। पहले किसानों जो लाइनें लगाते थे उसकी वजह से काफी सारे मसाइल का सामना करना पड़ता था, कटाई में मुश्किलात होती थी। अब किसी भी किस्म की कोई मुश्किलात नहीं है। और मेरे कैमरामैन आपको दिखाए तो ये ऑटो सिस्टम यहाँ पर मौजूद है और इस सिस्टम के जरिए ये ट्रैक्टर यहाँ पर ऑपरेट हो रहा है। ये देखें, ऑटो स्टीयरिंग एंगेज्ड। स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म के जो सीईओ हैं ज़हीम शिकू साहब हमारे साथ मौजूद है। सर बताएं कि जीपीआई के जरिए आप इस प्रोजेक्ट में स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म के जरिए कौन कौन सी जो फैसिलिटीज़ है, अवेयरनेस है, वो फार्मर्स को दे रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म पे आने का और हमारी आवाम को इस बेहतरीन मंसूबा जो ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव ने शुरू किया और आज कामयाबी की मंजिलें तय कर रहा है उस पे लाने का। मैं आपको बताना चाहूँगा कि कुंडाई में आप चोलिस्तान में मौजूद हैं। एक वक्त में ये शदीद तरीन मुश्किल इलाका शुमार किया जाता था फार्मिंग के हवाले से, जो आज सरसों शादाब है। ये टेक्नोलॉजीज़ जो हम यहाँ पे लाए हैं स्मार्ट एग्रीकल्चर फार्म में, उसने इस मुश्किल तरीन इलाके को भी सरसब्ज़ शादाब कर दिया। तो ये पाकिस्तान की पूरी एग्रीकल्चरल इकॉनमी के लिए एक टर्न अराउंड साबित होगा, हमारी इकॉनमी के लिए, कि हमारा किसान, हमारा कॉर्पोरेट फार्मर और हमारी जो ज़राअत से मुताल्लिक इंडस्ट्री है उसके लिए ये एक नेमत है जो टेक्नोलॉजीज़ हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं। यहाँ पर सबसे बड़ा जो चैलेंज आया है वो कौन सा है? क्योंकि अभी हमने देखा है कि एक टाइम में यहाँ पर हर तरफ रेत ही रेत नज़र आती थी और अब हम देखें तो हज़ारों एकड़ तक हमें ग्रीनरी नज़र आती है, फसलें नज़र आती है। तो सबसे बड़ा चैलेंज कौन सा था इस ज़मीन को कल्टीवेट करने में, सैंड से लेकर क्रॉप्स तक? सबसे जो अहम बात है इसके अंदर इसकी प्लानिंग है कि हमने जो अपना प्लानिंग है वो हमारी जो चाइनीज़ भाई हैं इन्होंने हमें कोऑपरेट किया और हमारे साथ चाइना एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की जो है वो पूरी टीम यहाँ पे आई। उन्होंने हमें पूरे फार्म डिज़ाइन करके बताया कि हम अपने फार्म को डिज़ाइन कैसे करें, हम अपने महदूद पानी को कैसे इस्तेमाल करें और इस रेतली ज़मीन के अंदर कौन सी फसल, कौन सा बीज लगाएं जो इस इलाके के लिए मौजू हो। तो ये सारी चीज़ें, उसके साथ ये हम आप देख रहे हैं कि ड्रोन टेक्नोलॉजी लेके आए, हाई हार्स पावर ट्रैक्टर लेके आए और इम्प्लीमेंट्स। पाकिस्तान में बहुत छोटे साइज़ के इम्प्लीमेंट्स मौजूद थे जो बहुत ही पुराने टेक्नोलॉजी पे बन रहे थे। हमने जो इम्प्लीमेंट्स इंट्रोड्यूस किए वो इस ज़मीन के हवाले से भी और हर इलाके के हवाले से इस कामयाबी का एक बुनियादी हिस्सा हैं। एक वेदर स्टेशंस का नेटवर्क हमने बनाया, मौसम से मुताल्लिक, ज़मीन से मुताल्लिक एक्यूरेट मालूमात अपने AI बेस्ड सॉफ्टवेयर में डालें और ये सारा एक निज़ाम जो है आज कामयाबी की सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह एक GPI के लिए बाइस फ़ख्र है और पाकिस्तान चाइना दोस्ती की ज़िंदा मिसाल है। अच्छा सर, हमारे पसे मंजर में हमारे जो देखने वाले हैं ट्रैक्टर भी देख सकते हैं और देखने से कहीं भी ये पाकिस्तानी नहीं लगते। तो क्या ये इंपोर्ट किए गए हैं और पाकिस्तानी ट्रैक्टर्स जो हैं उन्हें कम्पीट करते हैं? इनकी जो स्पेसिफिकेशंस है, पावर है, वो क्या है? माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। यकीनी तौर पे ये इंपोर्ट किए गए थे और अब आगे वक्त में ये पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर होने जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में अगर हम टेक्नोलॉजी में जिद्दत नहीं लाएंगे
तब तक हम ग्रो नहीं कर सकेंगे। हमने अपने फार्मर को जदीद तरीन टेक्नोलॉजी जो जूम लाइन मैंने आपको इस वक्त देख रहे हैं, इस वक्त पाकिस्तान में नहीं, ये दुनिया की सबसे तेज़ ग्रोइंग टेक्नोलॉजी है और रशिया के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर ग्रो कर रही है। तो इसकी वजह से हम ड्रोन टेक्नोलॉजी लाए जिसमें हमने फसलों को हिफाजत की, फसलों को जो है वो महफूज करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इस कामयाबी का एक अहम हिस्सा हैं। स्मार्ट एग्रीकल्चर फॉर्म में इस टाइम मौजूद है और मेरे पस मंज़र में आप ये वेदर स्टेशन देख सकते हैं। सर बताएं कि ये वेदर स्टेशन जो है, पहले वेदर स्टेशन काम कर रहे हैं, उनसे किस तरह डिफरेंट है, कौन कौन सी जो क्वालिटीज़ हैं इसमें मौजूद है, कौन कौन सा जो डाटा है ये हमें प्रोवाइड करता है। सर ये जो हमारे पास वेदर स्टेशन लगा हुआ है, इसके अंदर कह लें कि सिर्फ मौसम की सूरत हाल नहीं है, बल्कि ये मौसम के साथ साथ आपकी ज़मीन का तज्ज़िया, उसके अलावा कह लें कि आपकी फसलों के ऊपर आने वाले जो है वो कीड़े, बीमारियां, उनकी भी कह लें कि आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिलती है। और ये सारी इन्फॉर्मेशन ज़मींदार के कह लें कि मोबाइल के ऊपर एक अलर्ट की सूरत में उसको मिल जाती है, ताकि वो उसके ऊपर बेहतर और मौसर तरीके से जो है वो अपना एक्शन ले सके और अपनी फसल को जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके भी। मौसम के पैरामीटर्स हैं, हवा, बारिश, उसके अलावा हवा की स्पीड, नमी, दर्जा हरारत, उसके साथ ज़मीन के अंदर इस टाइम किस ब्लॉक में फसल के किस एरिया के अंदर जो है वो कितनी नमी है, कितने दिन उसकी आबपाशी चलेगी, कब उसको दोबारा इरिगेशन की ज़रूरत है, कब उसको पानी नहीं देना, उसके अलावा फसलों पे कौन से इस टाइम जो है वो कीड़े किस ब्लॉक के अंदर आपकी फसल के आ रहे हैं, और यहाँ पे कह लें कि बीमारी जो फसलों के ऊपर आती है उसमें से किस बीमारी के जरासीम आपके जो है वो फसलों के ऊपर मौजूद हैं। ये सारी डिवाइसेज इस वेदर स्टेशन के अंदर लगी हुई हैं और इसकी जो इन्फॉर्मेशन है उसके ऊपर पाकिस्तान के जो कह लें कि एग्रीकल्चरल थिंक टैंक है और चाइना का एग्रीकल्चर थिंक टैंक है, उनके मुश्तरका कह लें कि जो साइंटिस्ट हैं उनकी लाइफ इंसाइट मिलती है। वो कह लें कि उसके ऊपर आपको मुकम्मल एक लाहे अमल मिलता है कि इस टाइम आपके इलाके में ये बीमारी, ये मसला, ये मौसम की सूरत हाल है और उसके लिए आप ये लाहे अमल इख्तियार करें और ये दवाई इस मिकदार में आप सर ये जो डिवाइस आप देख रहे हैं ये इंसेक्ट कलेक्शन यूनिट है। इसके अंदर कह लें कि लाइट्स लगी होती हैं जिसकी वजह से इसके अंदर इंसेक्ट अट्रैक्ट होते हैं। जैसे ही वो इंसेक्ट इसके अंदर जाते हैं, इसके अंदर हाई डेफिनेशन कैमरास लगे हुए हैं जो कि कैमरे उसकी तस्वीरें लेके उसकी एआई के थ्रू जो है वो आइडेंटिफिकेशन करते हैं कि ये कौन सा कीड़ा है और इसका कह लें कि कितनी मिकदार अगर होगी तो ये फसल को जो है वो नुकसानदेह है और कितनी मिकदार में नहीं है। अगर वो कीड़ा कह लें कि फसल के लिए नुकसानदेह है तो ये डिवाइस इसके अंदर आने वाले कीड़े को मार देगी, अगर वो कीड़ा फसल के लिए फ़ायदेमंद है तो ये उसको छोड़ देगी। लेकिन इसका जो डेटा है आपकी सराउंडिंग में तकरीबन 12 से 15 किलोमीटर एरिया के लिए जो है वो कारआमद है और वहाँ पे आपको कह लें कि जो भी कीड़े और बीमारियां बन रही हैं उसके ऊपर जो है वो आप इस इंफॉर्मेशन की मदद से आप जो है वो एक्शन ले सकते हैं। जीपीआई का जो प्रोजेक्ट है, अवाम दोस्त प्रोजेक्ट, उसका आगाज किया गया, कुंडाई में भी इस पर काम जारी है। हमारे साथ फार्मर मौजूद है, बताएं कि जीपीआई के आने के बाद आपको क्या क्या मुश्किलात जो थी वो आसान हो गई है, कौन कौन से फ़वाइद हुए हैं। जीपीआई के आने के बाद हमें काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ मिली हैं जो कि जिसमें फर्टिलाइज़र आ गया, पेस्टिसाइड आ गया और इसमें के यूरिया नहीं अवेलेबल हो रही, डीएपी नहीं अवेलेबल हो रही। जब टाइम होता था फसल का तब जो है ये सारी चीज़ें शॉर्ट हो जाया करती थी। अब जीपीआई के आने से हमें ये है कि हर चीज़ यहाँ पे ग्रीन एग्री मॉल पे मुहैया हो रही है और वो भी कंट्रोल रेट पे। तो इसके अलावा डीज़ल है, पहले जो डीज़ल था वो हमें ब्लैक में मिल रहा था, वो डीज़ल सही नहीं था, हमारी मशीनरीज़ को ख़राब कर रहा था। जो ग्रीन एग्री मॉल की वजह से, जीपीआई की वजह से जो है डीजल हमें ओरिजिनल मिल रहा है, पेट्रोल और हमारी गाड़ियां एवरेज ठीक निकाल रही हैं। सर बताएं कि जीपीआई आने के बाद आपको कौन कौन से फ़ायदे हुए हैं, कौन कौन सी जो मुश्किलात थी वो हल हो गई हैं। माशाल्लाह एग्री मॉल बना है, यहाँ से हमें खाद मिलती है, बीज सीड मिलता है और स्प्रे वगैरह मिलती है कंट्रोल रेट पे। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। बताएं कि आपने भी यहाँ पर इन्वेस्ट किया है, कितना इन्वेस्ट किया और उसका जो प्रॉफिट रेशो है वो क्या है। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। देखिए अभी तो हमने स्टार्ट की है, 7 महीने पहले हमने यहाँ पे लैंड एक्विजिशन की है, उसको डेवलप किया है, वहाँ पे हाई एफिशिएंसी इरिगेशन सिस्टम्स डिप्लॉय किए हैं और हम वो क्रॉप्स लगा रहे हैं जिसका एक्सपोर्ट पोटेंशियल है। यहाँ से हम उसको ग्रो करेंगे और उसके बाद उसको एक्सपोर्ट करेंगे। सो अभी तक जो आई थिंक इट्स अ वंडरफुल इनिशिएटिव बाय द गवर्नमेंट कि एटलीस्ट हमें एक लैंड मिला है, एक्सेस अच्छी है, सो वी आर गेटिंग अ लॉट ऑफ सपोर्ट। लेकिन ऑब्वियसली इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश होती है। सो वी आर ऑल्सो लुकिंग बिकॉज इट्स अ न्यू फॉर्मेट ऑफ एग्रीकल्चर, डेजर्ट फार्मिंग, ये कन्वेंशनल फार्मिंग नहीं है। यहाँ पे आपको वो जो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड्स हैं उसके हिसाब से आपको यहाँ पे फार्मिंग करनी है।
ہیں تاکہ ہم ییلڈز بڑھا سکیں اور جو بڑھائیں یہاں سے اس کے ہم ایکسپورٹ کر کے پاکستان کی جو امپورٹس ہیں ان کو کم کر سکیں. ہمارے ساتھ فارمر موجود ہے اور ان کے پس منظر میں ان کا ٹریکٹر بھی یہاں پر ایک موجود ہے. ان سے جانتے ہیں. سر بتائیں کہ گرین پاکستان انیشیٹو لیا گیا ہے, اس کے بعد جو گرین ایگری مال بنائے گئے ہیں اس سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے, کیا کیا فائدے ہو رہے ہیں؟ گرین ایگری مال سے ہمیں بہت سارے فائدے ہو رہے ہیں. اس میں بہت ہی یعنی اس میں جو کھادیں ہیں, بیج ہیں, گرین ایگری مال میں بڑی بڑی مشینری ہے, نئی ماڈرن جدید مشینری ہے جو انہوں نے باہر سے امپورٹ کی ہے. اور ہمارے کام پہلے جو پرانے ٹریکٹر سے ہم چلاتے تھے وہ بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہوتا تھا. ابھی یہ جلدی میں مختصر ٹائم میں ہمارے جو کام ہے زیادہ کام تھوڑے سے وقت میں بڑی بڑی گاڑیوں سے وہ ہو جاتے ہیں. یہاں پر لیبر کی بہت سارا وہ شارٹیج ہوتی ہے, تو ان کے پاس سپرے کرنے کے لیے ڈرونز ہیں, زمین میں ہل چلانے کے لیے بڑی گاڑیاں ہیں, اس طرح کی چیزیں ہیں. پھر کھاد ہمیں چاہیے ہوتی ہے, مارکیٹ میں شارٹیج آتی ہے, اور یہاں پر ہم جو ڈیمانڈ دیتے ہیں وہ کھاد ہمیں اس میں اسی قیمت میں, مناسب قیمت میں گرین ایگری مال سے ہمیں ساری چیزیں مل جاتی ہیں. پیسٹیسائڈس کے ان کے وہ ہیں اچھی کمپنیاں ہیں, ان کے ساتھ ان کے ٹرینیز پہلے بندے ہوتے ہیں جو ہمیں آ کر ٹرین بھی کرتے ہیں, سمجھاتے بھی ہیں, فیلڈ میں آتے ہیں. اس کے چارج وغیرہ کرتے ہیں, پیسے لیتے ہیں؟ اس کے کوئی چارجز نہیں ہوتے ہیں. روٹین کے جو ان کے جو مارکیٹ ریٹس ہیں وہ کنٹرول ریٹ پر یہ ہمیں چیزیں دیتے ہیں, اور یہ ہمیں جا کر سمجھاتے ہیں فیلڈ میں, زمین کے بارے میں بتاتے ہیں, پھر ان کا ٹیسٹ وغیرہ بھی کرتے ہیں. ساری جو ہماری پریشانیاں یہ حل کرتے ہیں. میں نے گرین انیشیٹو سے 17,000 ایکڑ زمین رقبہ جو ہے وہ میں نے ان سے لیا ہوا ہے, کانٹریکٹر ہوں ان کا. یہ جو ہمارے آرمی چیف صاحب کا یہ جو گرین انیشیٹو والا منصوبہ ہے نا جی, یہ ہم اس کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. یہ گرین ایگری مال جو انہوں نے یہ ہمارے بیک ورڈ علاقے میں یہ ساری سہولیات ہمیں دی ہیں نا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بیک ورڈ علاقے میں اس کا کنسیپٹ ہی نہیں تھا. ہمیں ادھر سے تقریباً 100 سے 70 میل یزمان منڈی لگتی ہے, مروٹ منڈی 50 میل لگتی ہے, فوٹا باس جائیں تو ہمیں 60-70 کلومیٹر لگتا ہے. ہماری ساری سہولیات ہماری دہلیز پہ ہم نے دے دی ہیں. ہیوی مشینریز, ڈرون سپرے کے لیے جو ہم ودن 1 منتھ میں کام کرتے تھے اپنی پیسٹی سائڈ کا, وہ ہمیں 1 دن میں انہوں نے ساری سہولت دے دی ہے. ہیوی مشینری جو کنسیپٹ یہ جو دیا ہمیں ٹریکٹرز کا, یا ہیوی مشینری جو ہمیں جو بندہ کاسٹلی نہیں خرید کر سکتا اس کو انہوں نے رینٹر پہ دینے کا بھی ادھر سارا بندوبست کیا ہوا ہے. اچھا سر, اس میں یہ بتائیں کہ ہیوی مشینری ہو گئی, اس کے علاوہ پیسٹی سائڈ ہو گئے, فرٹیلائزر ہو گئے, ان کی قیمتوں میں ڈفرنس دیکھنے کو ملتا ہے آپ کو مارکیٹ سے؟ بالکل مارکیٹ سے ڈفرنس ہے. مارکیٹ میں 5600 روپے میں یوریا تھی, کاٹن پہ ہم لے رہے تھے. جب یہ گرین ایگری مال کا ادھر افتتاح ہوا ہے تو ہمیں ادھر 4400 میں کنٹرول ریٹ پہ یوریا وافر مقدار میں ملی ہے. ڈیزل ہمیں ان کے پمپ سے جو ہے کنٹرول ریٹ پہ مل رہا ہے اور 1 نمبر مل رہا ہے. پیسٹی سائڈ جو ہیں ملٹی نیشنل کمپنیوں کی وہ ہمیں ساری ادھر اویلیبل ہے اور کنٹرول ریٹ پہ ہے. کوئی 2 نمبری والی بات نہیں ہے. ادھر بھی 2 نمبر, باہر مارکیٹ میں تو 2 نمبر پیسٹی سائڈ بھی سیل ہو رہی ہے. ادھر ہم بہت زیادہ مطمئن ہیں. ہم ان کے جو بھی پارٹنر ہونے کے ناطے بھی آلریڈی ہم کو نہیں, چھوٹے زمیندار کو بھی اس کا فائدہ ہے. سارے چھوٹے زمیندار بھی ادھر رجسٹریشن آلریڈی کروا چکے ہیں. ہر بندے کو ادھر سہولت ہے, وہ آتا ہے اپنی پیمنٹ دینی ہے, کنٹرول ریٹ پہ اپنی ہر چیز وہ سیل کر سکتا ہے. اور ان کو یہ نیا ابھی CM صاحبہ آئی تھی وہ بھی اعلان کر گئی ہیں, جو ہماری کراپ ہوگی وہ بھی یہ ہم سے خریدیں گے انشاءاللہ. محفوظ شہید کینال جو ہے اس کے بارے میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, انتشار پھیلایا جا رہا ہے کہ سندھ کا جو پانی ہے اسے روکا جا رہا ہے, سندھ کا حق مارا جا رہا ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, واقعی سندھ کا پانی روکا جا رہا ہے یا پنجاب کا پانی یوز کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی, میں یہ بات کر رہا ہوں, یہ باتیں جو لوگ کرتے ہیں نا جی, اپر پنجاب میں یہ جو کالونیز وغیرہ کٹی ہیں, ان کالونیز کا پانی جو شہری ایریا جو لوگ رقبے کے پانی تھے وہ آلریڈی میرے حساب میں 60% جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہو چکے ہیں. لوگوں نے گھر بنا لیے ہیں, رہائشی کالونیز بن گئی ہیں. ان کا پانی سارا یہ لے کے میں جو ہمارے نالج میں ان کا پانی آئے گا. کسی نے سندھ کا پانی نہیں لینا. یہ کسی کو نظر نہیں آتا. بھی جو ایک شہر کی آبادی تھی تقریباً جو 10,000 ایکڑ تھی, تو 10,000 میں 5,000 تو جو ہے وہ کمرشل ہو گیا. اس 5,000 کا پانی جو ہے وہ آلریڈی اسی پانی کو لے کے ہمیں چولستان کا غیر آباد رقبہ جو آباد ہو جائے گا تو اس کا ریونیو جنریٹ ہو کے ملک میں آنا ہے. یہ پازیٹیو باتیں لوگ کریں, نیگیٹو سوچ نہ رکھیں. یہ کسی کو کوئی ایک بندے کو تو فائدہ ہے نہیں, نہ کسی ایک ادارے نے اس کا فائدہ لینا ہے. یہ پورے جو لوگ اسے سیاسی رنگ دے رہے ہیں, اس پر سیاست کر رہے ہیں, انتشار پھیلا رہے ہیں, حکومت کو
عوام کو ایک دوسرے کے مخالف کھڑا کر رہے ہیں, ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا, یہ ایک پازیٹیو رول کر رہے ہیں, یہ اس ملک کے لیے ہے اور ہر بندہ اس کو اپریشیٹ کرے, یہ کوئی نیگیٹو کام نہیں ہے, اچھا کام جو بھی اصل ہمارے ملک میں اصل یہ ہے نا, یہ ایک بیڑ چال ہے. سوشل میڈیا پہ بات چلی تو اچھال دی, اگلے نے اس کو ویریفائی نہیں کرنا تو اسی وقت اس کو آگے اچھال دینا ہے, آگے اس کو شیئر کر دینا ہے بھی یہ ہو گیا یہ ہو گیا. یہ بہت پازیٹیو رول ہے. یہ ہمارا چولستان کا جو ایریا, یہ غیر آباد پڑا تھا نا کافی, جی یہ تو ایک سمجھ رہے ایریا تھا, ادھر سے 1000 ایکڑ تک صرف ریت ہی ریت, بالکل ریت ہی ریت تھی, ہیوی جو سینڈ ڈیوز تھا ادھر, جو ہم نے ادھر اسٹرگل کیا, جو لوگ ادھر آئے ہیں, جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں نا, یہ آلریڈی جو کام ہو رہا ہے, آپ بھی آئے ہیں, آپ سروے کر رہے ہوں گے, جو گرین پہلے تو گرین نہیں تھا, گرین انیشیٹو کے آنے سے یہ ڈیولپمنٹ ہے. بالکل یہ جو ادارے نے ساری اسٹرگل کی ہے, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ادارے کو. گرین پاکستان انیشیٹو میں سے گرین ایگری مال جو ہے اس کے سی ای او علی سفیان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. سر تھینک یو سو مچ, آپ نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے ہمیں ٹائم دیا, اور یہ بتائیں کہ گرین ایگری مال جو ہے فارمرز کے لیے کس طرح بینیفیشری ثابت ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی, تھینک یو سو مچ مجھے بلانے کا. دیکھیں جی, گرین ایگری مال جو ہے نا, آپ نے چولستان کا ذکر کیا, تو میں بتاتا ہوں کہ یہ ریتیلا علاقہ ہے اور ہم نے اس کو گرین کر کے دکھایا پاکستان, جی پی آئی نے, گرین پاکستان انیشیٹو نے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ پاکستان میں زراعت کے انقلاب کی یہاں سے پہلی کرن جو ہے نا وہ پھوٹ گئی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ پورے پاکستان میں پھیلنے جا رہا ہے. جب ہم نے ریگستان کو گرین کر دیا تو باقی پاکستان تو ہم نے انشاءاللہ وہاں گرین کرنا ہے. اچھا جی, آپ کا سوال تھا کہ یہ کس طرح سے زمینداروں کو ہیلپ کر رہا ہے. دیکھیں, پاکستان کے زمیندار کے 2-3 بڑے مسئلے ہیں جس کی وجہ سے ہمارا پورا ایگریکلچر سسٹم ہی بیٹھا ہوا ہے. ایک تو یہ کہ ہمارا فارم سائز بہت چھوٹا ہے, اور جس کی وجہ سے زمیندار نہ تو نئی ٹیکنالوجی کو ایکسیس کر سکتا ہے, نہ اس کے پاس پیسے ہوتے ہیں اتنے کہ وہ کوئی نئی مشینری لائے, اچھی کوالٹی کی چیزیں خریدے, اور پھر وہ پاکستان کے جو مارکیٹ میں لوکل جو آرتی سسٹم ہے وہ اس کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, اور وہ پھر جو ہے نا بیچارہ اپنی کراپ کو امپروو نہیں کر سکتا. تو گرین ایگری مال یہ کرنا چاہ رہا ہے کہ ہم پورے پاکستان میں ایک نیٹ ورک پھیلانا چاہ رہے ہیں اس ایگری مال کا, جو پاکستان میں ہر جگہ پہ ہوگا, گلگت سے لے کے بدین تک اور کوئٹہ سے لے کے انشاءاللہ فورٹ عباس تک, اور پنجاب میں ہر جگہ, سندھ میں ہر جگہ, کے پی میں ہر جگہ. یہاں پہ یہ کرے گا کہ ایک چھت کے نیچے ہم زمیندار کو بہترین کوالٹی کی کھاد, پیسیسائیڈ, اس کو جو اور اس کی ریکوائرمنٹس ہیں, اس کے جانوروں کی جو خوراک ہے, ونڈا وغیرہ, سیڈ اچھی کوالٹی کا, اور اس کے علاوہ یہ جو آپ کا آئل ہے, ڈیزل ہے, گیس ہے, یہ سب چیزیں ہم اس کو اس کے دیں گے. اس کے علاوہ جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ ہمارے زمیندار کے پاس ماڈرن مشینری نہیں ہے. ہم دنیا میں, ہمارا زمیندار دنیا کے ایگریکلچر سے بہت پیچھے کھڑا ہے اس وقت, تو ہم اس کو ماڈرن مشینری لا کے دینا چاہ رہے ہیں جو اس کو خریدنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا سر, اس میں مجھے یہ بتائیں کہ آپ ایفرٹ کر رہے ہیں, گورنمنٹ ایفرٹ کر رہی ہے, ہماری جو آرم فورسز ہے وہ ایفرٹ کر رہی ہے, لیکن جن کے لیے کر رہی ہے ہمارے جو فارمرز ہیں ان کا رسپانس کیسا آ رہا ہے کہ گرین ایگری مال جو ہے اس سے وہ فائدہ اٹھا